बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ खानम अंसार शहज़ादी। अलीफ चैनल के प्रोग्राम क़ससल अंबिया में खुशामदीद। हम इस प्रोग्राम में अंबिया कराम के दिलचस्प किस्से बच्चों को सुनाते हैं और आज हम जो दिलचस्प किस्सा सुनाने जा रहे हैं वो है हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम के बारे में। कौम समूद के लोगों को अल्लाह ताला ने बहुत सी खूबियाँ अता की थीं। वो लोग पहाड़ काट कर और चट्टानें काट कर बहुत खूबसूरत घर बना लेते थे। सरदार ऐसे काम करने के लिए पता क्या करते थे? वो कमज़ोर लोगों को ख़रीद लेते थे और उनको अपना ज़बरदस्ती ग़ुलाम बना लेते थे और उनसे इतना काम करवाते थे कि उनसे पहाड़ कटवाते थे, चट्टानें कटवाते थे और उनसे कहते थे इन चट्टानों को काट के घर बना के दें। लेकिन वो उनको इसकी मेहनत की उजरत बहुत कम देते थे। वो हमेशा उनसे काम ज़्यादा करवाते थे लेकिन उसके बदले में पैसे कम देते थे। ये काम अल्लाह के बंदों को तो पसंद नहीं आता ना। वो हमेशा चाहते हैं कि किसी का हक ना मारा जाए, जिसका जो हक हो उसको अदा किया जाए। अल्लाह ताला ने इन लोगों की रहनुमाई के लिए हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम को अपना रसूल चुन लिया। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने लोगों को अल्लाह ताला का पैगाम पहुंचाना शुरू किया और उनको बताना शुरू किया कि जब आप किसी से कोई काम करवाते हैं तो उसकी उजरत पूरी देनी चाहिए और किसी का हक नहीं खाना चाहिए। लेकिन सरदारों को तो इस बात पे गुस्सा आना शुरू हो गया क्योंकि उन लोगों ने ज़बरदस्ती कमज़ोर लोगों को अपना ग़ुलाम बनाया हुआ था और वो लोग चाहते थे कि ये तमाम लोग हमारे ग़ुलाम बन के रहें और हम इनसे अपने सारे काम करवाते रहें। अब क्या हुआ कि जब आपने लोगों को ये पैगाम देना शुरू किया कि अल्लाह एक है, उसकी इबादत करें और लोगों का हक नहीं खाना चाहिए, तो सरदारों ने आपके ख़िलाफ़ साजिश करना शुरू कर दी और कहा आप झूठे हैं। और एक ने उनसे कहा कि अगर आप सच्चे हैं तो हमें कोई अल्लाह का मौजज़ा सिखाएं। जब उन्होंने कहा कि अल्लाह का कोई मौजज़ा दिखाएं तो हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम उनके पास पहुँचे उनकी बात सुनने के लिए। एक सरदार बोला कि इस पहाड़ से एक ऊँटनी निकाल कर दिखाओ तो हम मानेंगे कि तुम अल्लाह के रसूल हो। दूसरे ने बोला कि ऊँटनी भी ऐसी निकालना जो बच्चे देने वाली हो। हज़रत सालेह ने लोगों से पूछा कि मेरे अल्लाह का ऐसा मौजज़ा देखकर क्या तुम अल्लाह पर ईमान ले आओगे? लोगों ने कहा हाँ, हम ले आएंगे। हज़रत सालेह ने दुआ की तो वैसी ही ऊँटनी एक पहाड़ के पीछे से निकल आई। अल्लाह ताला के इस मौजज़े से कुछ लोग तो ईमान ले आए। ये देखकर वो सरदार और परेशान हो गए कि अब अल्लाह ताला तो इनकी बातें सुनते हैं, ये जो दुआ करते हैं अल्लाह ताला कबूल फरमा लेते हैं। तो ऐसा ना हो कि तमाम लोग इनकी बातों पर यकीन करके अल्लाह की इबादत करना शुरू कर दें, और अगर ये अल्लाह की इबादत करना शुरू कर देंगे तो फिर हमारे काम कौन करेगा? हमारे लिए चट्टानें कौन तोड़ेगा? पहाड़ों को काट के हमारे लिए घर कौन बनाएगा? और अगर हम इन लोगों को हदायत पर ले आएंगे तो फिर हम किस तरह से अपनी ज़िंदगियों को आसान करेंगे? वो तो खुद सरदार बन के बैठते थे और लोग उनके लिए काम करते थे। ये देखकर जब सरदार फ़िक्रमंद हो गए क्योंकि आम लोग अल्लाह पर ईमान लाने लग गए थे और वो उनकी बातों को नहीं मानते थे। हज़रत सालेह ने लोगों को कहा कि ये ऊँटनी अल्लाह की निशानी है, खबरदार इसको किसी ने नुकसान पहुँचाया वरना हलाकत में पड़ जाओगे और आप पर अज़ाब नाज़िल हो जाएगा। अब तुम्हारे लिए कुएं के पानी की बारी मुकर्रर करते हैं। एक दिन ये ऊँटनी पानी पिएगी और दूसरे दिन तुम्हारे जानवर। कुछ दिन के बाद इस ऊँटनी ने एक बच्चे को जन्म दिया। जब उसने उस बच्चे को जन्म दिया तो इतना ज़्यादा दूध देने लगी जो बहुत से लोगों के लिए काफ़ी था। ये भी अल्लाह ताला का एक मौजज़ा था
کہ اللہ تعالیٰ نے اس اونٹنی کو اتنا دودھ عطا کیا کہ وہ بہت سارے لوگوں کے لیے کافی ہوتا تھا۔ اس سے لوگوں نے اور بھی اس چیز کا اثر لیا اور وہ حضرت صالح کی بات کو غور سے سننے لگے، آپ کی بات کو غور سے سن کر اس پر عمل کرنے لگے۔ اب تو سرداروں کو اور فکر ناحق ہو گیا۔ اب انہوں نے سوچا اب تو پکا ہماری سرداری کو خطرہ ہے۔ انہوں نے سوچا کہ جب تک یہ معجزہ قوم کی آنکھوں کے سامنے رہے گا تو لوگ اس سے اثر انداز ہوتے رہیں گے۔ تو اب اس نے کیا کیا کہ ان لوگوں نے مل کر فیصلہ کیا کہ ہم اس اونٹنی کو مار دیتے ہیں۔ کچھ لوگوں نے مل کر لوگوں سے یہ کہنا شروع کر دیا کہ ہم اس اونٹنی کو مار دیں گے، یہ اونٹنی کو یہ جو معجزہ ہے اگر ہم ماریں گے نہیں تو یہ ہمارے جو ہیں خلاف جاتی رہے گی۔ اب انہوں نے کیا کیا، اونٹنی کو مار ڈالتے ہیں اور بعد میں لوگوں سے کہہ دیں گے کہ یہ اونٹنی کوئی معجزہ نہیں تھی ورنہ ماری نہ جاتی۔ وہ ہتھیار سنبھال کر انتظار کرنے لگے تاکہ اونٹنی لوٹ کر آئے تو اسے مار ڈالیں۔ جو ہی اونٹنی واپس آئی تو انہوں نے اسے مار ڈالا۔ ایک ظالم نے ان کے بچے کو بھی مار ڈالا، پھر دوسرا، پھر وہ سردار حضرت صالحہ کو جھٹلانے لگا۔ اس نے کیا کہا کہ اگر یہ اونٹنی اللہ کا معجزہ ہوتی تو یہ زندہ رہتی، یہ مرتی نہ۔ تو انہوں نے حضرت صالحہ کو جھوٹا قرار دینا شروع کر دیا۔ لوگ بھی سرداروں کی باتوں میں آ گئے اور حضرت صالحہ کو کہا کہ یہ کوئی معجزہ نہیں تھا بلکہ آپ نے کوئی جادو کیا تھا۔ جب آپ تمام لوگوں نے حضرت صالحہ کو جھٹلانا شروع کر دیا تو حضرت صالحہ نے لوگوں کو بتایا کہ اب تو اللہ کا عذاب تم لوگوں پر نازل ہوگا، کیونکہ آپ نے جب وہ اونٹنی کا معجزہ دکھایا تھا تو کیا کہا تھا کہ اس کو نقصان مت پہنچانا، اگر اس کو نقصان پہنچاؤ گے تو عذاب میں مبتلا ہو جاؤ گے۔ تو ایسا ہی ہوا، جب لوگوں نے اس اونٹنی کو مارا اور حضرت صالحہ کو جھٹلانا شروع کر دیا تو حضرت صالحہ نے بھی لوگوں کو بتا دیا کہ اب تم لوگوں پر اللہ کا عذاب نازل ہو کر رہے گا، تمہارے پاس اب صرف 3 دن کی مہلت ہے۔ یعنی ان کو صرف 3 دن کا ٹائم دیا حضرت صالحہ نے اور کہا کہ 3 دن کا یہ ٹائم ہے، اگر اس 3 دنوں کے اندر اندر تم توبہ کر لو گے تو پھر عذاب نازل نہیں ہوگا، اور اگر آپ لوگوں نے یہ 3 دن کا وقت بھی گزار دیا تو پھر آپ لوگوں پر عذاب آئے گا۔ 3 دن کے بعد عذاب آ گیا، کیونکہ ان لوگوں نے نہ توبہ کی، نہ سوری کیا، نہ لوگوں کو کہا کہ ہم سے غلطی ہو گئی ہے۔ اگر کوئی توبہ کر لیتا ہے، معافی مانگ لیتا ہے یا تسلیم کر لیتا ہے کہ اس سے غلطی ہوئی ہے تو بھی اللہ تعالیٰ اس پر رحم کر دیتا ہے۔ 3 دن کے بعد عذاب آ گیا۔ آدھی رات کو گرجتے ہوئے کالے بادل چھا گئے اور ایسی کڑکتی ہوئی اور خوفناک آوازیں ان لوگوں کے گھروں میں آئی جن سے وہ لوگ اور ان کے گھر سب کچھ جل گیا۔ صرف حضرت صالحہ اور ان کے دوست جو تھے وہ بچ گئے تھے۔ تو دیکھا آج کی ہماری اس کہانی میں ہم نے کیا سیکھا کہ ہمیں اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا شکر ادا کرنا چاہیے، نہ کہ ان کو مار دینا چاہیے۔ اور جس طرح سے حضرت صالحہ نے اللہ تعالیٰ سے کیا ہوا وعدہ پورا کیا اور لوگوں کو اللہ کے حق کے بارے میں بتایا اور ان کو بتایا کہ کسی کا حق نہیں کھاتے۔ اگر کوئی آپ کے ساتھ آپ کی ہیلپ کرتا ہے، آپ کے گھر میں کوئی کام کرتا ہے، آپ کا کوئی ہیلپر ہے، تو اس کو جتنا وہ کام کرے اتنی اس کو اجرت دینی چاہیے۔ اس کے لیے ہمیں زیادہ سے زیادہ اس کو سہولیات میسر کرنی چاہیے۔ ٹھیک ہے، تو آج کی اس کہانی میں آپ لوگوں نے بہت کچھ سیکھا ہے نا۔ امید کرتی ہوں آپ نے آج کے اس قصے سے بہت کچھ سیکھا ہوگا۔ مزید پروگرام میں قصے اور کہانیاں شامل کرتے رہیں گے۔ الف چینل کے پروگرام قصص الانبیاء میں آج کے لیے صرف اتنا ہی۔ ملتے ہیں اگلے پروگرام میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔